अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद होगी अल्लाह पाक के करम से तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है डी फार्म यानी डॉक्टर ऑफ फार्मेसी, ये क्या है, ये कहाँ से कराया जाता है, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, फीस स्ट्रक्चर क्या है, जॉब टाइप क्या है और प्राइवेट और गवर्नमेंट में कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो इन कोर्स को करवाती हैं और इसका स्कोप क्या है, ये कोर्स करने के बाद हमें क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं, कौन सी जॉब्स ऑफर्स हो सकती हैं गवर्नमेंट में और प्राइवेट में, तो डिटेल के साथ इन्फॉर्मेशन देने जा रहे हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले काइंडली चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे रेड कलर का बटन है, इसको दबा लें और वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले बात की जाए डॉक्टर ऑफ फार्मेसी, जिसे हम फार्म डी भी कहते हैं, ये पाकिस्तान के टॉप 5 कोर्सेस में इसका नाम आता है, जिसमें MBBS है, BDS है, DVM है, इसी तरह डी फार्म है, फिजियोथेरापिस्ट है। ये इन 5 कोर्सेज में इसका नाम बड़ा अहम किरदार है इस कोर्स का। सबसे पहले इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लें तो ये FSC प्री मेडिकल होना चाहिए। मैट्रिक के बाद FSC प्री मेडिकल यानी साइंस सब्जेक्ट जिसमें बायो, फिज़िक्स, केमिस्ट्री होनी चाहिए। और इसके जो परसेंटेज है ना, गवर्नमेंट में कितनी है और प्राइवेट में, गवर्नमेंट में कम से कम 80 से 90 से अबव होनी चाहिए, 95, 96, 98 इसके दरमियान इतनी होनी चाहिए। अगर आप पाकिस्तान की अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपके कम से कम जो नंबर्स हैं ना 98 से 99% होने चाहिए या 95 से अबव, तो इतनी होंगे तो आपका हो जाएगा। और इसी तरह आपका जो प्राइवेट देखेंगे तो आपका 60 से 80% होना चाहिए, प्राइवेट में इतनी नंबर्स होने चाहिए आपके परसेंटेज के लिहाज से, तो आपका तभी एडमिशन मुमकिन है। और उसके बाद ये जो कोर्स है ना 5 इयर्स का कोर्स होता है, 5 साल का कोर्स होता है। और इसकी फ़ीस स्ट्रक्चर की बात की जाए तो ये गवर्नमेंट में इसकी जो फ़ीस स्ट्रक्चर है ना 40-50 हज़ार से स्टार्टिंग होती है, 60-70 इसी तरह चली जाती थी। पिछले 2 सालों में देखा जाए तो इसकी जो फ़ीस स्ट्रक्चर थी 30 हज़ार से 50 हज़ार गवर्नमेंट में ली जाती थी। लेकिन अब प्राइवेट में जो इसका है ना, अब वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि प्राइवेट में आपका पर ईयर कितनी होना चाहिए, 2 लाख से 8 लाख के दरमियान या 10 लाख तक भी चला जाता है। कुछ ऐसी यूनिवर्सिटीज़ भी हैं जो इससे भी वो फ़ीसें ज़्यादा लेती हैं। अब इसकी जॉब टाइप की बात की जाए कि इनका क्या क्या काम होता है, कि जब ये कोर्स कर लेते हैं तो इनका क्या काम होता है। तो इनका एक तो है कि ये हॉस्पिटल में फार्मासिस्ट के तौर पर भी काम करते हैं, और तालीमी निज़ाम में देखा जाए तो लेक्चरार के तौर पर भी काम करते हैं। इसी तरह ये फार्मासिस्ट होते हैं और रिसर्चर भी होते हैं, और हेल्थ केयर इंडस्ट्री जो है ना, हेल्थ केयर इंश्योरेंस एडवाइज़र भी होते हैं, उसके तौर पर भी काम करते हैं। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में भी ये काम करते हैं। इसी तरह मेडिकल राइटर के तौर पर भी काम करते हैं, क्लिनिकल फार्मासिस्ट के तौर पर भी काम करते हैं। क्लिनिकल फार्मासिस्ट में आपको देखा जाए तो अक्सर आपने देखा होगा MBBS जो हमारे पाकिस्तान में अभी कावानीन ये है कि जो MBBS है ना, वो जैसे ही पेशेंट की वो उसको अलाउमेंट है कि वो जस्ट पेशेंट की तशखीस कर सकता है कि इसको क्या बीमारी है, इसको क्या डिज़ीज़ है, और उसके लिए जो मेडिसिन प्रेस्क्राइब करना होती है वो जस्ट फार्म डी को ही अलाउ है। लेकिन पाकिस्तान में इसके बरक्स है कि वो MBBS ही करता है, उसके बाद मेडिसन यानी मेडिकेड भी वही करता है। लेकिन आउटर कंट्रीज़ में देखा जाए, अब्रॉड कंट्री में और पाकिस्तान में भी ये कानून है, लेकिन इसमें कोई अमल की पासदारी नहीं हो रही। तो इनके मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में भी जॉब्स ऑफ़र होती रहती हैं। इसी तरह डिस्ट्रीब्यूशन सेटअप भी लगा सकते हैं। और सबसे बड़ी मेजर सीट इनकी ये होती है कि ये ड्रग इंस्पेक्टर के तौर पर भी काम करते हैं, यानी इनको जब बड़ी जो सीट ऑफ़र होती है तो ये भी होती है। अब इसके बाद देखा जाए कि इनका कौन कौन से कॉलेजेस हैं जहां ये कोर्स करवाया जाता है, और कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहां प्राइवेट हैं, गवर्नमेंट है, ये सारी चीज़ें आपको डिटेल के साथ बता रहा हूँ। तो आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी कर लें। पब्लिक सेक्टर में देखा जाए तो यानी गवर्नमेंट सेक्टर में कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं, सबसे टॉप यूनिवर्सिटीज़ में जो मेरिट हाई होता है, सबसे पहले यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब लाहौर है। उसमें आपके 98 से 99 जितनी ज़्यादा परसेंटेज के नंबर्स होंगे FSC में, उतनी ज़्यादा आपके ज़्यादा चांसेस होंगे।
اس کے بعد قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد ہے، اسی طرح UAS لاہور کیمپس ہے، اسی طرح GC یونیورسٹی آف فیصل آباد ہے، اسی طرح یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد ہے اور یونیورسٹی آف سرگودا ہے، BZU ملتان مین کیمپس ہے، اسلامک یونیورسٹی آف بھاولپور ہے، لاہور کالجز فار وومن یونیورسٹی لاہور ہے۔ یہ کالجز یونیورسٹیز ہیں جہاں سے یہ آپ گورنمنٹ سیکٹر پہ یہ کورس کر سکتے ہیں فارم ڈی۔ اب بات کی جائے پرائیویٹ کالجز یونیورسٹیز کا کہ وہاں کون کون سے نیمز ہیں جہاں سے آپ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے کہ لاہور کالج آف فارماسیوٹیکل سائنسز، وہاں سے بھی آپ کر سکتے ہیں، لاہور وہاں سے بھی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب لاہور سے بھی کر سکتے ہیں، سپیریئر یونیورسٹی آف لاہور سے بھی کر سکتے ہیں، ہمدرد یونیورسٹی اسلام آباد میں بھی یہ کورس کروایا جا رہا ہے، وہاں بھی کر سکتے ہیں، الفا انٹرنیشنل یونیورسٹی آف اسلام آباد سے بھی فارم ڈی کرایا جا رہا ہے۔ یہ بہت اچھا کورس ہے، یہاں سے آپ کورس کر سکتے ہیں۔ اب ان کی بات کی جائے تو امپلائمنٹ ایریا کی بات کی جائے کہ کون کون سے ملازمت کے مواقع ہیں جب یہ کورس کرتے ہیں تو ان کو آفر ہوتی ہیں۔ تو سب سے پہلے ہے کہ ان کو پبلک سیکٹر پہ بھی جاب مل جاتی ہے، یعنی گورنمنٹ میں، اسی طرح ان کو پرائیویٹ سیکٹر میں یا پرائیویٹ ہاسپٹل میں بھی ان کو مل جاتی ہیں، ڈیفرنٹ فارمیسی سینٹر میں بھی ان کو مل جاتی ہیں، ہیلتھ کیئر انشورنس کمپنیز میں بھی ان کو جابز مل جاتی ہیں ایزیلی، فارماسیوٹیکل انڈسٹری میں بھی ان کو جاب مل سکتی ہیں، اور میڈیکل سٹورز میں بھی ان کو جابز مل جاتی ہیں یا خود بھی بنا سکتے ہیں میڈیکل سٹور۔ اسی طرح مارکیٹنگ کمپنیز میں بھی ان کو جاب مل سکتی ہیں جو میڈیکل ریپس کمپنیز ہوتی ہیں، اسی طرح پرائیویٹ انڈسٹریز میں بھی ان کو مل جاتی ہیں، اور اسی طرح بی کیٹیگری جو اسٹوڈنٹس ہیں نا، ان کو لیکچر دینے کے لیے، ان کو پڑھانے کے لیے بھی ان کو ایز اے لیکچرار کے طور پر بھی جابز مل جاتی ہیں، میڈیکل کالجز میں بھی ان کو جاب مل جاتی ہیں، ریسرچر انسٹیٹیوٹ میں بھی ان کو مل جاتی ہیں، پرائیویٹ کالج یعنی جو بیولوجی کے لیکچر ہوتے ہیں ان کے طور پر بھی ان کو جابز آفر ہوتی رہتی ہیں، ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی آف پاکستان میں بھی ان کو جابز آفر ہوتی رہتی ہیں۔ تو یہ چیزیں تھیں جو میں نے آپ کو A to Z ساری چیزیں بتا دی ہیں، اور ان کا سب سے مین یہ ہے کہ یہ اپنا میڈیکل سٹور بھی بنا سکتے ہیں کیونکہ ان کے پاس اپنا لائسنس ہوتا ہے، یہ اپنا بزنس بھی کر سکتے ہیں، جاب بھی کر سکتے ہیں، پرائیویٹ بھی، گورنمنٹ میں بھی، لیکن گورنمنٹ سیکٹر میں ان کی جابز بہت کم ہوتی ہیں، لیکن ان کا یہ ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر میں ان کو ایزیلی جاب مل جاتی ہے۔ اور سب سے بڑی بات ہے کہ جب ان کا ایکسپیرینس زیادہ ہوگا تو یہ اپنا ڈیمانڈ بھی کر سکتے ہیں کہ ہم اتنی آفر کرتے ہیں کہ ہمیں یہ دیا جائے۔ باقی ان کا وظیفہ نہیں ہوتا جس طرح BSc نرسنگ کا وظیفہ ہوتا ہے، ان کا وظیفہ نہیں ہوتا۔ اب بات کی جائے ان کے سیلری پیکیجز کے حوالے سے کہ ان کے سیلری پیکیج کتنی ہوتا ہے، تو گورنمنٹ سیکٹر میں دیکھا جائے تو سٹارٹنگ میں ان کا 45 سے 50,000 سے پہلے یہ تھا کہ 30,000 سے سٹارٹنگ ہو جاتی تھی، لیکن اب مہنگائی ہو گئی ہے تو اس وجہ سے ان کی پے بھی اب انکریز ہو گئی ہے، تو یعنی آپ کے 45,000 یا 50,000 پلس سے سٹارٹنگ ہوتی ہے، 1 لاکھ تک چلی جاتی ہے۔ اسی طرح پرائیویٹ میں دیکھا جائے تو پرائیویٹ میں آپ کا ایکسپیرینس، اسکل کو دیکھا جاتا ہے، ایکسپیرینس کو دیکھا جاتا ہے، تو پھر آپ کو جابز آفر ہوتی ہیں، تو اس میں آپ ایزیلی اگر آپ کو کام آتا ہے تو آپ 30,000 سے 1 لاکھ تک بھی کما سکتے ہیں، لاکھوں میں بھی کما سکتے ہیں۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا پرائیویٹ سیکٹر میں وہ گورنمنٹ سیکٹر کی نسبت وہ پرائیویٹ سیکٹر میں زیادہ کما رہے ہوتے ہیں کیونکہ وہاں ان کو زیادہ یہ پیسے دیے جاتے ہیں، اور یہ چیزیں ان کو اسکل، ایکسپیرینس ہی، مہارت ہی ان کو کام آتی ہے۔ اگر ان کے پاس ڈگری ہوگی، ایکسپیرینس ہوگا، اسکل ہوگا، تو ایسے اسٹوڈنٹس کو، ایسے ڈاکٹر کو وہ جلدی چوز کرتے ہیں، مس نہیں کرتے جابز دینے میں۔ تو یہ چیزیں تھی میں نے آپ کو A to Z بتا دی ہیں۔ امید ہوگی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کیجیے گا، چینل کو ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔